बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 सितंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब की डिग्री से मुतल्लिक जो पिछले 24 घंटों में जो डेवलपमेंट सामने आई हैं और जिस तरीके से एक डॉक्टर रियाज साहब हैं जो प्रोफेसर हैं और सिंडिकेट के मेंबर हैं, उनको गिरफ़्तार किया गया, हिरासत में लिया गया, 8 घंटे के बाद उनको रिहा किया गया और फिर ये सारा मामला सोशल मीडिया की ज़ीनत बना। आप जानते हैं कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस फ़ाइल होता है और उसमें ये कहा जाता है अभी तक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कोई कार्रवाई नहीं हुई। जब मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चला गया था तो उसके बाद देखा जाना चाहिए था कि क्या अब उसको यूनिवर्सिटी देख सकती है या नहीं देख सकती। हाँ, अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कहता तो फिर तो यूनिवर्सिटी उसके ऊपर कोई कार्रवाई शुरू करती, लेकिन यूनिवर्सिटी ने अपने तय कार्रवाई शुरू कर दी। अब इसमें वज़ीर आला सिंध का भी नाम आ रहा है, डॉक्टर रियाज की जानिब से जो बात की गई है। तारिक जहांगीरी साहब, आप जानते हैं उनके जो फ़ैसले हैं और उनके जो मामलात हैं, एक तो आपको ये भी याद होगा कि बिलावल जरदारी और आसिफ जरदारी से मुतल्लिक जो शेख रशीद ने कोई नाज़ेब अल्फाज कहे थे और वो मुकदमात ख़ारिज किए थे, जिस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और सिंध हुकूमत ने बाकायदा तौर पर तारिक जहांगीरी साहब के फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज भी किया है। दूसरी तरफ तारिक जहांगीरी साहब का जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल से मुतल्लिक एक स्टांस है और बाकी जो 6 जजेस का ख़त और वो जिस तरीके से मामलात सामने आते रहे। 2 जजेस की जानिब से जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने भी एक केस की समाअत के दौरान सरकारी वकील को कहा कि मेरे भी आप जो डिग्री और रिकॉर्ड चेक कर लें, और साथ मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने भी एक बात की एक केस की समाअत के दौरान। जजेस के इल्म में था सारी चीज़ें। तारिक जहांगीरी साहब की जानिब से अब तारिक जहांगीरी साहब के ख़िलाफ़ जो कंपेन की गई उस पर बाकायदा तौर पर चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने एक बेंच बनाया और तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर दी गई। तारिक जहांगीरी साहब खामोश रहे चूँकि उनको इस मामले के ऊपर बात करना बनता ही नहीं था कि 40 साल बाद कोई आपकी डिग्री, वो डिग्री जिसको LLB की इनरोलमेंट के वक्त वेरीफाई किया गया हो, सुप्रीम कोर्ट का वकील बनते वक्त किया गया हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का सदर बनते वक्त किया गया हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज बनते वक्त किया गया हो, और वो तमाम एजेंसियों की रिपोर्ट्स होती हैं, उसकी वेरिफिकेशन के बाद जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में नाम आते हैं। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद अब 40 साल बाद अचानक से उनकी डिग्री कि वो किसी और नाम से थी या कोई रोल नंबर कोई और था या कोई और शख्स था जिसने ये इम्तिहान दिया, बहुत सारी ऐसे एलिगेशंस थे। बहरहाल ये सारा सिलसिला चलता रहा। चलते चलते एक अनफेयर कमेटी है, उसकी जानिब से एक कंप्लेंट शुरू की गई और उन्होंने कहा जी कि इसके ऊपर सिंडिकेट को कहा, यूनिवर्सिटी ऑफ कराची के सिंडिकेट को, कि आप इसके ऊपर कार्रवाई शुरू करें। अब यहाँ से मामला शुरू होता है जिस पर सीरीज़ ऑफ ट्वीट्स करते हैं डॉक्टर रियाज की जानिब से जो ये गुफ्तगू की जाती है और डॉक्टर रियाज तमाम चीज़ें सामने लाते हैं। डॉक्टर रियाज कहते हैं कि ओवर द पास्ट वीक, ये मैं आपको उनके कल सिंडिकेट का इजलास था और जो डॉक्टर रियाज के मुताबिक वो तारिक जहांगीरी साहब से मुतल्लिक था, और फिर उस पर वो कहते हैं कि जी वो अपना मौक़िफ़ देते हैं और मौक़िफ़ देने के बाद जब सिंडिकेट के इजलास में जा रहे होते हैं तो रास्ते से वो लापता हो जाते हैं। ओवर द पास्ट वीक द यूनिवर्सिटी ऑफ कराची हैज़ फेस्ड एन अनयूजुअल लेवल ऑफ एक्सटर्नल प्रेशर, अंदरूनी प्रेशर जो है वो बहुत अजीब और गैर मामूली है। द सिंडिकेट मीटिंग वाज पोस्टपोन एट द लास्ट मोमेंट ऑन द ऑर्डर ऑफ द सेक्रेटरी ऑफ बोर्ड्स, इन रियलिटी द चीफ मिनिस्टर, के चीफ मिनिस्टर के कहने पर जो पिछला इजलास था वो मुलतवी हुआ। अब जो है टुडे आ 40 ईयर ओल्ड ऑब्जेक्शन ऑफ डिग्री ऑफ ए सर्विंग जज ऑफ हाई कोर्ट, कहते हैं कि आज 40 साल पुराना एक एतराज़ है, एक मौजूदा सिटिंग जज हैं हाई कोर्ट के, उनकी डिग्री से मुतल्लिक इज़ बीइंग प्लेस्ड ऑन द सिंडिकेट एजेंडा, उसको सिंडिकेट एजेंडा में शामिल किया गया है। द सिंडिकेट वाज पोस्टपोन बिकॉज द कैपिटलिस्ट नादरा हंजवानी एंड हुसैन जमाल along with the chief patron अताउर रहमान do not want their 50-year control, कि जी जो मीटिंग थी पहले उसको पोस्टपोन कर दिया चूँकि उसमें जो सिंडिकेट के ताकतवर जो कारोबारी लोग हैं वो भी मेंबरान हैं, तो उनकी वजह से वो हो गया। फिर उसके बाद द अनफेयर मीन्स कमेटी, ये अनफेयर मीन्स कमेटी है, एंड नाउ द यूनिवर्सिटी ऑफ कराची इज़ बीइंग यूज्ड इन द पावर स्ट्रगल इन इस्लामाबाद, कहते हैं जी कि पहले अनफेयर मीन्स कमेटी इस्तेमाल हुई और अब जो सिंडिकेट है या यूनिवर्सिटी ऑफ कराची है वो जो इस्लामाबाद में ताकत की जंग है उसमें इस्तेमाल हो रही है यूनिवर्सिटी ऑफ कराची। वाई आर एक्सटर्नल एलिमेंट्स अटैकिंग सो बोल्डली एंड कंसिडरिंग द यूनिवर्सिटी आर टूल फॉर प्राइवेट पर्पजेस,
The weakness of the administration is evident, but more who consider the university a plaything in the media and must unite employees and officers with them. یہ ریاض ممبر سنڈیکیٹ یونیورسٹی آف کراچی اور یہ ایسوسیٹ پروفیسر ہیں یونیورسٹی آف کراچی کے، ان کی جانب سے یہ موقف دیا گیا اور انہوں نے کہا جی کہ یہ کوئی اندرونی پریشر ہے، اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا۔ اس کے بعد ان کی اہلیہ کہتی ہیں کہ وہ سنڈیکیٹ کے اجلاس کے لیے گھر سے نکلے اور وہ لاپتہ ہو گئے۔ ان کی اہلیہ ان کو تلاش کرتے کرتے مختلف تھانوں میں جب جا رہی تھیں تو ایک تھانے کے باہر ان کی گاڑی کھڑی تھی۔ جب ان کی گاڑی انہوں نے پہچان لی کہ یہ تو انہی کی گاڑی ہے، تھانے میں گئیں اور وہاں ان کو بتایا گیا کہ جی وہ دوسرے تھانے میں لے گئے۔ اس طریقے سے کرتے کرتے میڈیا بھی ساتھ ہو گیا، سوشل میڈیا اور میڈیا کے لوگ بھی ساتھ ہو گیا، اور جا کے انہوں نے الٹیمیٹ جو SHO کے کمرے میں ان کو بٹھایا ہوا تھا وہاں پہنچ گئے۔ وہاں پر میڈیا سے گفتگو کی ڈاکٹر ریاض نے پھر کھل کر طارق جہانگیری صاحب کے حوالے سے بھی بات کی۔ انہوں نے ایک بات بڑی واضح کی کہ میرا نہ پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق ہے نہ کسی سیاسی جماعت سے، لیکن جس طریقے سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے یہ درست نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ کم از کم طارق جہانگیری صاحب کو آپ ایک موقع تو دیتے۔ نہ انفیئر مینس کمیٹی میں وہ کہتے ہیں میں نے مکمل طور پر چیک کروایا ہے اور میں تصدیق کرتا ہوں کہ انفیئرز کمیٹی میں ان کو نہیں بلایا گیا، حالانکہ کسی اسٹوڈنٹ کی 40 سالہ پرانا ریکارڈ کو اگر آپ چھیڑ کرتے ہیں تو آپ کم از کم اس کو موقع تو دیتے ہیں۔ نو ون شوڈ بی کنڈیم انہرڈ، کسی کو سنے بغیر نہیں کنڈیم کیا جا سکتا، تو یہ موقع بھی نہ دیا گیا۔ کہتے ہیں میں سنڈیکیٹ کے اجلاس میں چلا جاتا تو وہاں اکثریت انہی کی ہے جو VC کے ساتھ ہیں، تو میں صرف یہی لکھ دیتا نا کہ بھئی یہ انفیئر طریقے سے ہوا ہے اور آپ ان کو موقع دیں، تو میرے ایک لکھے سے ایک لائن سے کیا ہو جانا تھا، لیکن وہ بھی برداشت نہیں تھی۔ آگے وہ کہتے ہیں thanks everyone for untrying support. I am really overwhelmed by the determination shown by teachers, employees, students, civil society, human rights defenders, trade unionists and ordinary working people. My gratitude to Karachi University Teacher Society President Professor Shah Ali Al-Qadir, Secretary Dr. Asad Tanoli اور ڈاکٹر ندا علی، پروفیسر انتخاب الفت، اور پھر تمام ٹیچرز کا نام لکھا کہ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو یو آر ینگ پیپل آر دی ریئل ہوپ فار دی سوسائٹی فری آف abduction, disappearance, prisons and killings and for true freedom of expression. My abduction today at 1:30 PM from Tipu Sultan Road was for preventing me from attending Karachi University Syndicate at 3 PM at VC office where unfair means committee report against Justice Tariq Mahmood Jahangiri of Islamabad High Court so as to get a one-sided inquiry of 17 August 2024 approved by syndicate. I was moved from one police station to another until 9 PM and was released without charges from Bahadrabad police station at 10 PM night. I am neither a supporter of PTI nor of any other party, and my view on Judge Jahangiri was that he should not be condemned unheard. As a teacher, I know it is the right of every student to be given a right to respond if they are accused of any wrongdoing. It is duty of elected members of syndicates to demand fairness in an inquiry conducted by a Karachi University committee. I am glad that we have made our point. I look forward to continue to raise voice against oppression, exploitation and injustice for its our motherland, and the people of the society are its true defenders. Thanks again via assistance. Dr. Riaz, member syndicate and very proud to be a Karachi University teacher. یہ ان کی جانب سے ان کے ریلیز کے بعد انہوں نے یہ پیغام دیا۔ اس کے بعد جو وہاں پر ایک ٹیچرز ایسوسیشن ہے انجمن اساتذہ جامعہ کراچی، انہوں نے کہا جی کہ آج بروز ہفتہ 31 اگست 2024 کو جامعہ کراچی کے استاد اور ممبر سنڈیکیٹ ڈاکٹر ریاض احمد صاحب کو جبری طور پر اغوا کر کے مقامی تھانے میں حبس بجا میں رکھ کر سنڈیکیٹ کے اجلاس میں شرکت سے روکنے کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ انجمن اساتذہ جامعہ کراچی نے 2 ستمبر بروز پیر کلاسز کے مکمل بائیکاٹ اور یوم سیاہ کا اعلان کیا ہے۔ انجمن اساتذہ کے مطابق استاد کسی بھی قوم کے معمار اور نظریاتی سرحدوں کے محافظین ہوتے ہیں۔ پاکستان ایک آزاد اسلامی ریاست ہے کہ جہاں پر افراد کو اختلاف رائے کا جمہوری حق حاصل ہے، لیکن اساتذہ کو بھی اس حق سے محروم کرنے کا نتیجہ ہے۔ افراد کو اختلاف رائے کا جمہوری حق، لیکن اساتذہ کو بھی اس حق سے محروم کرنے کا نتیجہ وطن عزیز پاکستان کی سلامتی کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ثابت ہوگا۔ وہ معاشرے جہاں استاد کی بے توقیری ہو انہیں تباہی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ انجمن اساتذہ کے مطابق جامعہ کراچی کے کسی بھی استاد کے ساتھ اس طرح کا طرز عمل کسی صورت قابل قبول نہیں ہوگا۔ ڈاکٹر ریاض احمد کی بازیابی کے بعد انجمن اساتذہ نے تکلیف کی اس گھڑی میں بھرپور ساتھ دینے پر تمام اساتذہ، غیر تدریسی ایسوسیشنز، طلبہ کی تنظیموں وغیرہ کا جو ہے وہ شکریہ ادا کیا، اور انجمن ان کی جانب سے کہا گیا ہم سوموار کو ایک باقاعدہ طور پر احتجاج ریکارڈ کروائیں گے اور کلاسز کا بائیکاٹ ہوگا۔ دی نیوز
نے اب یہ خبر شائع کی ہے۔ اب کہا یہ گیا ہے کہ ایک اعلامیہ جاری کیا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جی انرولمنٹ بھی اور ڈگری بھی کینسل کر دی گئی ہے طارق جہانگیری صاحب کی۔ اب یہاں پر کہہ رہا ہے دی نیوز اخبار کہتا ہے، انگلش اخبار، دی سنڈیکیٹ آف کراچی یونیورسٹی ہیز کینسلڈ دی ڈگری اینڈ انرولمنٹ آف این LLB کینڈیڈیٹ۔ نام نہیں لیا لیکن انہوں نے کہا کہ LLB کینڈیڈیٹ کی ہو اکارڈنگ ٹو سورس آکوپائز این امپورٹنٹ پوسٹ ود ان دی لیگل سسٹم ان اسلام آباد، جو لیگل سسٹم اسلام آباد میں ایک بہت اہم پوسٹ پر ہیں، ان کی ڈگری اور انرولمنٹ کینسل کر دی گئی ہے۔ دا کینسلیشن آف ڈگری کیم آفٹر اے سنڈیکیٹ میٹنگ اپروول ریکمنڈیشن آف دی انفیئر مینس کمیٹی آف دی یونیورسٹی۔ According to source, the LLB candidate's degree was cancelled on the basis of two different enrollment cards. According to a press release of the university, the syndicate members have approved the recommendations of the Unfair Means Committee, which has proposed cancellation of degree and enrollment cards of candidates who were found having committed unethical acts. The syndicate meeting was chaired by Karachi University Vice Chancellor Dr. Khalid Mahmood Iraqi. یہ جناب ان کی جانب سے کہا گیا کہ ان کا ڈگری بھی کینسل کر دی گئی ہے اور انرولمنٹ بھی کینسل کر دی گئی ہے۔ پچھلے 18-20 گھنٹوں سے پورے ملک میں اور سوشل میڈیا پر اسپیشلی اور میڈیا کے اوپر بھی یہ بات چل رہی ہے۔ اس وقت تک نہ ہماری کوئی بار کونسل بار ایسوسیشن جاگی ہے، نہ ہی ہماری عدالتوں کی جانب سے کوئی رسپانس آیا ہے۔ 40 سال کے بعد جو کارروائی ہے آپ نے کرنی ہے تو جو ڈیو پروسیس آف لا ہے وہ لازم و ملزوم ہے، اور جس طریقے سے ڈاکٹر ریاض کا یہ سارا معاملہ اور ایپیسوڈ سامنے آئی ہے اس کے بعد چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں کہ کس طریقے سے معاملات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اب دیکھنا ہے عدالتوں کا رسپانس کیا ہوتا ہے، جو اب تک تو مایوس کن ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔